बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। खूबसूरत होने के फ़ायदे थोड़े कम हैं, अच्छा होने के फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। देखिए, खूबसूरती आँखों का चंद लम्हों की खुशी और लज्जत है। उसके बाद आपका ध्यान उसी पे जाता है कि उसकी शख्सियत, लड़का हो या लड़की, कैसी है। अगर अच्छी होगी, अकोमोडेटिव होगी, मोहब्बत वाली होगी, केयरिंग होगी, सच्ची होगी और आपके साथ गलत बयानी वाली नहीं होगी तो हमको अच्छा लगता है। ज़िंदगी में ये खूबियाँ लड़कों में भी चाहिए और लड़कियों में भी चाहिए, और हम उन्हीं की तलाश करते हैं। जब हमें कोई परफेक्ट मैच मिल जाता है तो एक आपका दोस्ती भी हो जाती है, ताल्लुक़ भी बन जाता है। जब हम वीडियोस में इन मौज़ूआत पे बात करते हैं तो बड़े मज़े के लोग अपने तजर्बे शेयर करते हैं। ये हसन साहब हैं, इन्होंने लिखा है और बड़ा लंबा इनका मैसेज है, उसमें थोड़ा सा आपको मैं सुनाता हूँ। वो कहते हैं कि आपकी वीडियो अगर 3 साल पहले आती तो मुझे कितना फ़ायदा हो जाता। उस वक्त मेरा रिश्ता हो रहा था, घर वाले रिश्ता ढूंढ रहे थे, फिर मेरा रिश्ता हो गया और बड़ी मुश्किल थी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा वक्त गुज़रा। मेरे घर वाले अपने लेवल का रिश्ता ढूंढते थे, जो आपने कहा है कि ना करें, एक लेवल पे नीचे जाएं। कहने कि उस वक्त मेरे घर वालों को पता नहीं किसने समझाया कि फिर उन्होंने अपने से एक छोटे लेवल पे मेरा रिश्ता किया। वो जो पॉइंट्स आप बता रहे हैं वो बहुत अच्छे हैं, चूँकि मैंने ये इस्तेमाल किए हैं और उनके शानदार नताइज देखे हैं। आपको इनका कैसे पता चला? बेटा, बात ये है कि ज़िंदगी में हम 3 चीज़ों से बनते हैं: मुशाहदे से, मुताले से, लोगों की बातों को सुनने से, कभी कभी चीज़ों को पढ़ने से भी। तो जब आप लोगों से मिलते हो, लोगों के अच्छे बुरे तजुर्बात को सुनते हो, तो बहुत सी चीज़ें आप पे रोज़े रोशन की तरह अयां हो जाती हैं। आप सोचिए, हमने खाने घर में तो दाल, साग और 4 चीज़ें पकती हैं ना। फिर जब हम मेहमान जाते हैं तो हमें वहाँ रोस्ट, ब्रोस्ट, मछली और पाए, रंग बिरंगी चीज़ें हम खाते हैं। तब हम उनके जायकों से आगाह होते हैं। इसी तौर पे बचपन में हमें बिल्कुल पता नहीं होता, हमें सिर्फ एक बात का पता होता है कि हमको जो छूता है वो प्यार से होगा या सख्ती से, बुरा होगा या अच्छा होगा, किसी और चीज़ का इल्म नहीं होता। पर धीरे धीरे हम जानते हैं कि जैसे खानों के जायके होते हैं, यानी एक ही दूध से खीर भी बन सकती है, कस्टर्ड भी बन सकता है, गजरेला भी बन सकता है और इतनी सारी चीज़ें उसकी बन सकती हैं। गाजर से, गाजर की खीर अलग तरह की बनती है, गजरेला अलग तरह का बनता है। तो इसी तौर पे ये जो हम और आप हैं, ऐसा शानदार स्टफ़ है। इसको मीठा बनाना चाहें तो ऐसी मिठास कि मुँह मीठा हो जाए, कड़वा बनाना चाहे तो बस अस्तगफिरुल्लाह। ऐसे ऐसे जहरीले और कड़वे इंसान हमने और आपने देखे हैं कि आप उनके पास बैठ नहीं सकते। ज़िंदगी में जब कहीं कोई थोड़ा मसला हो जाए, आपका मैच टूट जाए, आपका रिश्ता ख़राब हो जाए, इवन आपकी जॉब बहुत अच्छे लेवल पे होती है, वो ख़त्म हो जाए, अगली जॉब आपको उस लेवल की नहीं मिलेगी, एक दर्जा कम। अगर आप उस लेवल पे जॉब करते करते आपने जॉब ढूंढी तो एक दर्जा बुलंद मिलेगी, मगर आपने ये छोड़ दी तो फिर एक दर्जा नीचे। इसी तौर पे शादी आपकी थी और आपने उस दौरान कोई और शादी की तो वो आपको एक दर्जा बराबर भी मिल जाएगी, बुलंद भी मिल जाएगी। मगर शादी आपकी टूट गई तो फिर एक दर्जा नीचे आना पड़ेगा। अच्छा, ये ज़िंदगी का जो समझे तजुर्बात का हासिल है। और 1 नंबर पोजीशन सबको चाहिए, पर कभी कभी नहीं मिलती तो फिर 1 नंबर पीछे आना पड़ता है। फिर आपको 2 नंबर पोजीशन से स्टार्ट करते हैं और कुछ दिनों में ही तजर्बे करके आप पहले नंबर पे चले जाते हैं। अभी जो लड़कियों के बारे में परसेप्शन है वो उनकी कम फहमी की ज़्यादा है, कम अकली की नहीं, कम फहमी की, अकोमोडेटिव ना होने की। एक साहब ने लिखा है, सर आप जिन लड़कियों की बात करते हो, जिन खूबियों की बात करते हो, ये तो ऑर्डर पे बनवानी पड़ेगी। ना मेरा बच्चा, ना, मैं बिल्कुल इस बात से, ये मजाक में भी ये नहीं कहता। मेरे रब ने ऐसी ऐसी प्यारी बेटियां और ऐसी शानदार लड़कियां पैदा की हैं, गरीबों के घरों में भी, अमीरों के घरों में भी, मुतवस्सित और वो जो एक दर्जा बुलंद होना चाहते हैं, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में। अगर हर तरफ बुरी ही हों तो फिर बुरा थोड़ा सा नमक होता है, नमक ज़रा सा बढ़ जाए। देखें, हम बाज़ दफ़ा इतने बड़े सालन में 1 चम्मच डालते हैं तो काफ़ी होता है,
ایک تھوڑا سا زیادہ ڈل جائے تو بہت نمکین ہو جاتا ہے۔ ہماری آس پاس جو لوگ بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، تقریبات میں، شادیوں میں، ولیموں میں، ہمیں صرف بری باتیں ہانٹ کرتی ہیں، ہم برے واقعات بیان کرتے ہیں۔ ایون کسی مریض کی عیادت کرنے جائیں، پہلے تو ہم نے یہ لطیفے سنے تھے، اب کہ ہم نے بھوگتے ہیں باقاعدہ کہ وہ آ کے اپنی خالہ کا، پھپھو کا، چاچی کا، ساس کا وہ جو قصہ سناتی ہیں تو وہ اینڈ اس کا بہت برا ہوتا ہے۔ یعنی آپ یہ سوچے بنا کہ آپ یہاں امید دلانے آئے ہیں، تو ہماری زندگی میں عام طور پہ چلن یہ ہے، ہم کو برے واقعات اور برے لوگ یاد رہتے ہیں، جبکہ اچھے واقعات، اچھے لوگ، حادثہ ہمیشہ برا تھوڑا ہوتا ہے، اچھا حادثہ بھی ہوتا ہے۔ ایک حادثہ ہوا، ایک بندے کی جان چلے گی، برا ہے۔ ایک حادثہ ہوا، آپ کی جان بچ گئی آپ کے لیے، تو وہ اچھا حادثہ ہو گیا۔ اچھا، اسی طور پہ یاد رکھیے گا کہ جب آپ کہتے ہو کہ سب بری لڑکیاں ہیں اور یہ سسرال میں جا کے ایڈجسٹ نہیں ہوتی، عزت نہیں کرتی، تو ساتھ ہی مریم خان کا آیا ہے کہ سر میری امی نے میری دادی اور میرے دادا کی اتنی خدمت کی کہ جب وہ فوت ہوئے تو میری ماں سے اتنے خوش تھے کہ ان کے ہونٹوں پہ ان کے لیے بے شمار دعائیں تھیں۔ اللہ نے میرے والد کو بہت نوازا، اور ہماری دادی کہا کرتی تھی کہ تمہاری بیوی اتنی اچھی ہے، یہ تمہاری زندگی میں خیر اگر ماں کی دعاؤں کے بعد کسی وجہ سے ہے، آپ جملے پہ غور کریں کہ ماں کی دعاؤں کے بعد کسی وجہ سے ہے تو تیری بیوی کی اچھائی کی وجہ سے ہے، اور میں تمہیں دعا دیتی ہوں اللہ تمہیں 6 بیٹے دے۔ اور میرے والد کو وہ کہتی ہیں مریم خان کہ اللہ نے 6 بیٹے عطا کیے، اور یہ دادا اور دادی کی دعائیں تھیں۔ اور میری والدہ کی خدمت، انہوں نے یہ نہیں کہا صبر تھا، میری والدہ کا برداشت تھی، میری والدہ کی خدمت، محبت اور خدمت 2 ایسی کمال چیزیں ہیں، ان کا میں نے کوئی سائیڈ ایفیکٹ منفی نہیں ہوتے دیکھا۔ آپ محبت کیجئے، بڑے بڑے شیطان بدل جاتے ہیں۔ آپ خدمت کیجئے، بڑے بڑے بدتمیز اور بد تہذیب سیدھے ہو جاتے ہیں۔ مجھ سے بعض لڑکیاں جب پوچھتی ہیں نا، سر میں 1.5 ہفتے سے اپنے میاں کی خدمت کر رہی ہوں، یہ تو کوئی ڈھیٹ انسان ہے، یہ تو انسانوں کی نسل میں سے نہیں ہے، یہ تو شکر گزار ہی نہیں ہوتا، یہ تو سیدھا ہو کے نہیں دیتا۔ اس 1.5 ہفتے سے پہلے یہ خاتون منہ بھر بھر کر گالیاں نکالتی تھی، بدتمیزی کی لیول پہ، وہ تو سارا لیول بدتمیزی کا اس پہ بیٹھی تھی۔ اب اگلا بندہ اس لیول کی بے عزتی کرانے کے بعد یا کسی لیول کی بھی بے وفائی دیکھنے کے بعد، زبان درازی یا آپ کی خدمت ہی نہیں کرنا، سوئے پڑے رہنا ہے، اور غریب دفتر مہینوں سے بغیر ناشتے کے جا رہا ہو، اور پھر ایک دم آپ ناشتہ پکڑانے لگ جائیں، تو اب آپ سوچیں کہ یہ رک کر مجھے سلوٹ کرے، میرے لیے کوئی فوراً جا کے تحفہ بھیجے، بکے بھیجے، تو نہیں بھیجا جا سکتا۔ 1.5 ہفتے 1.5 مہینے کی جو اچھائی ہے، یہ آپ کے جو 1.5 سال آپ نے برباد کیے تھے اس کے برابر نہیں ہو سکتی۔ یہاں صبر چاہیے ہوتا کہ پھر آپ کو اس کی محبت جیتنے کے لیے، اس کے دل میں دوبارہ سے اپنی جگہ ایک سٹیپ اوپر کرنے کے لیے، کہاں آپ 9ویں مالے پہ ہوں اور وہاں سے گر کے نیچے آ گئے ہوں زمین پہ، محبت کی کمی کی وجہ سے، خدمت کی کمی کی وجہ سے۔ تو اس لیے اے پیارے لوگوں، زندگی کی اچھائیوں پہ، زندگی کی خوبصورتیوں پہ، انسانوں کی بہترین جو ادائیں ہیں اور رویے ہیں، ان پہ کبھی اپنے ایمان کو اور یقین کو نہ کم کیجیے گا، نہ اس کو ڈگمگانے دیجیے گا۔ میرے رب نے اس دنیا میں خوبصورتیاں اور بہترین لوگ اتنے زیادہ پیدا کیے ہیں، اب ہم ان تک پہنچتے ہیں تو کبھی کبھی ہم خود اتنے اچھے نہیں ہوتے۔ جب کسی کے ساتھ آپ کو جیسی بہترین زندگی چاہیے ہوتی ہے، خود اپنی طرف سے بھی تو کچھ انویسٹمنٹ ہونی چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔